बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम अब्दुल मन्नान, नॉलेज पावर में वेलकम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का टॉपिक है प्रेयर ऑफ द डे। जी हाँ, आज की वीडियो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी प्रेयर दुआ बताऊंगा कि अगर वो हम सुबह के वक्त पढ़ लेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से हमारा हर काम बनेगा और शैतान से हमारी हिफाजत रहेगी। और इसी तरह एक ऐसा वजीफ़ा कि जिसको हम सिर्फ सुबह के वक्त 100 बार पढ़ेंगे, बहुत ही छोटा मुख्तसर सा वजीफ़ा है, तो पूरा दिन हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला हर किस्म के दुख और तकलीफ़ से महफूज रहेंगे। और अगर कोई अपनी इसको रोज़ाना पढ़ने की आदत बना लेगा तो वो हर दिन बल्कि पूरी ज़िंदगी दुखों और तकलीफ़ों से महफूज हो जाएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये दोनों वज़ाइफ कौन से हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो आइए दोस्तों, वक्त को ज़ाय किए बगैर अपने आज के वज़ाइफ की तरफ बढ़ते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल नॉलेज पावर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है। हम इसी तरह आपके लिए अच्छे अच्छे और ऑथेंटिक वज़ाइफ लेकर आते रहते हैं, तो वो आपको बआसानी मिलते रहेंगे। और इसी तरह मेरी रिक्वेस्ट होती है कि हर वीडियो को लाजमी सवाब की नीयत से शेयर करें। हो सकता है पूरी दुनिया में न जाने कितने मुसलमान भाई बहनें परेशान हाल होंगी। अगर आपकी अच्छी नीयत की वजह से किसी की भी परेशानी दूर हो जाती है, किसी की बीमारी दूर हो जाती है, तो आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि कितनी नेकियां कमाने में कामयाब हो सकते हैं। तो हमारा आज का जो पहला वजीफ़ा है ये प्रेयर है, बहुत ही प्यारी दुआ है। इसको आपने सुबह के वक्त सिर्फ 10 मरतबा पढ़ना है। तो इसके बारे में हदीस मुबारक में भी आता है। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस मुबारक के रावी हैं। आप फरमाते हैं कि जो शख्स इस दुआ को 10 बार पढ़ेगा वो गुनाहों से ऐसा पाक हो जाता है जैसा कि उसी दिन पैदा हुआ था। और मज़ीद फरमाते हैं हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु के दुनिया की 70 बलाओं से आफ़ियत दी जाती है। यानी जो शख्स ये दुआ को 10 बार पढ़ेगा तो दुनिया की 70 बलाओं से उसकी हिफाजत हो जाएगी, जिसमें चंद का आपने ज़िक्र फरमाया, जुनून यानी पागलपन, जुज़ाम और बर्स यानी कोड़, और रीह वगैरह यानी जो गैस के मसाइल होते हैं। तो आइए दोस्तों, इस दुआ को भी सुन लेते हैं। इसको आप स्क्रीन पर भी देख लीजिएगा। आपने बिल्कुल तवज्जो के साथ सुनना है, अपनी प्रोनाउंसिएशन को लाजमी ठीक करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इसको एक बार फिर सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो ये दुआ है जिसकी फ़जीलत हम पहले ही सुन चुके हैं। आपने सुबह के वक्त 10 बार इस दुआ को पढ़ना है। अव्वल व आखिर एक एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। आपका हर काम बनेगा और दिन भर आप शैतान से महफूज रहेंगे। दुरूद पाक आप कोई भी पढ़ सकते हैं, छोटा पढ़ना चाहें छोटा पढ़ सकते हैं, दुरूद इब्राहीमी पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। तो दुरूद इब्राहीमी ही पढ़ना ये ज़रूरी नहीं है, ये आप पर डिपेंड करता है आप कौन सा दुरूद पाक पढ़ना चाहते हैं। मैं आपको एक छोटा सा दुरूद पाक यहाँ पर भी बता देता हूँ ताकि आपको आसानी हो जाए। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो ये दुरूद पाक है, बहुत ही छोटा सा है। कोई भी आपने वजीफ़ा करना हो, अगर उसमें दुरूद पाक पढ़ने की क्वांटिटी ज़्यादा हो तो आप ये भी छोटा सा दुरूद पाक ये पढ़ सकते हैं। तो आइए दोस्तों, बिला ताख़ीर अब अपने दूसरे वजीफ़े की तरफ बढ़ते हैं। इससे पहले कि हम अपने दूसरे वजीफ़े की तरफ बढ़ें, अगर इस वजीफ़े के हवाले से जो अभी मैंने आपको बताया किसी भी किस्म का सवाल है, कोई भी चीज़ आपके जहन में है, कोई भी डाउट आपके जहन में है, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है वहाँ पर आ जाइए, हमें कमेंट कीजिए, हम इंशाअल्लाह आपको ज़रूर जवाब देंगे। और इसी तरह हमारी हौसला अफजाई लाजमी करें। अगर आपको ये वजीफ़ा पसंद आया है तो लाइक लाजमी करें। और यहाँ पर आपको ये भी बताता चलो, अगर कोई पर्सनल बात है जो आप पब्लिक में नहीं कर सकते, कमेंट्स के अंदर
نہیں کر سکتے تو ہم نے آپ کی آسانی کے لیے یہ فیس بک پیج جو ہے یہ کریٹ کیا ہے. اس کو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. اس کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اور اس کا آپ لنک جو ہے وہ اسکرین پر بھی دیکھ لیں. تو یہاں پر آپ آ کر میسیجز کے ذریعے ہم سے اپنے پرسنل مسائل شیئر کر سکتے ہیں اور اس کا رپلائی کا جو ٹائم ہے وہ 9 to 10 PM پاک ٹائم کے مطابق. اور اسی طرح یہاں پر ایک بہت خاص بات بتاتا چلوں عورتوں کے حوالے سے. اگر بھلے مرد ہی سن رہے ہیں وہ اپنی عورتوں کو بھی سکھا سکتے ہیں کہ بھائی عورتیں اپنے خاص دنوں میں وظائف کر سکتی ہیں. ہم نے پوری تحقیق کے ساتھ علماء کرام سے رہنمائی لینے کے بعد آپ تک یہ مسئلہ پہنچا رہے ہیں. تو آپ نے کامنٹس کے اندر کسی کی بھی باتوں میں نہیں آنا. کوئی بھی شرعی مسئلہ اسلامی معلومات درکار ہوں تو آپ کسی عالم یا مفتی صاحب سے ہی رابطہ کریں. تو بہرحال مسئلہ سن لیں. عورتیں اپنے خاص دنوں میں وظائف کر سکتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے بھی وظائف ہیں یعنی ناموں کے جتنے بھی وظائف ہیں صرف منہ کی کلی کریں اور اس وظیفے کو کر لیں. اب رہی بات قرآن پاک سے کوئی وظیفہ کرنا ہے تو قرآن پاک کی اگر کوئی بھی آیت مبارکہ ہے تو ایسی عورت اس کو وظیفے کی نیت سے یا دعا کی نیت سے پڑھ سکتی ہے. خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ عورتیں اپنے خاص دنوں میں وظائف کر سکتی ہیں. ہمارا آج کا جو دوسرا وظیفہ ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی پیارا نام ہے اور بہت ہی آسان وظیفہ ہے. اگر کوئی شخص صبح کے وقت اس اسم مبارکہ کو 100 مرتبہ پڑھ لے 100 یعنی 100 مرتبہ آپ نے اس اسم مبارکہ کو پڑھنا ہے. سورج نکلنے سے پہلے یہ صبح ہوتی ہے تو آپ نے سورج نکلنے سے پہلے اس اسم مبارکہ کو لازمی پڑھنا ہے. انشاءاللہ عز و جل اس کی برکت سے ہر قسم کے دکھ اور تکلیف سے محفوظ رہیں گے. تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام کیا ہے آئیے اس کو سن لیتے ہیں. آپ نے توجہ کے ساتھ سننا ہے. میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کوئی بھی وظیفہ کرنا ہے تو آپ نے اپنے تلفظ کو لازمی ٹھیک کرنا ہے. بار بار سنیں. بار بار سننے کے بعد اچھے طریقے سے جب آپ کی پریکٹس ہو جائے آپ مطمئن ہو جائیں کہ میرا تلفظ ٹھیک ہو چکا ہے پھر ہی آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. اب آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ میرا تلفظ ٹھیک ہو چکا ہے یا نہیں؟ اگر آپ کے گھر میں کوئی اچھا پڑھا ہوا ہے قرآن پاک تو آپ اس کو سنائیے. اگر آپ کے گھر میں نہیں ہے آپ کے رشتہ داروں میں کوئی اچھا حافظ یا قاری نہیں ہے تو پھر آپ جو ہم نے آپ کو فیس بک کا پیج بتایا ہے اس پر آ جائیں, اس کو لائک کریں اور میسیجز میں آ کر ہمیں سنا سکتے ہیں. ہم آپ کو بتا دیں گے کہ آپ کا جو تلفظ ہے پروننسیشن ہے وہ ٹھیک ہو چکی ہے یا نہیں. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے یا باقی. اس کو ایک بار پھر سن لیں. یا باقی یا باقی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے. سورج نکلنے سے پہلے آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے. انشاءاللہ عز و جل اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو آپ ضرور دکھوں اور تکلیفوں سے محفوظ ہو جائیں گے. دوستو ویڈیو کو اختتام کی طرف لے جاتے ہوئے آپ کو ایک بار پھر بتاتا چلوں اگر ویڈیو کے حوالے سے یعنی ان وظائف کے حوالے سے کسی بھی قسم کا ڈاؤٹ ہے, کوئی بھی کویسچن آپ کے ذہن میں آ رہا ہے تو آپ بلا جھجک ویڈیو کے نیچے جو کمنٹ باکس ہے وہاں پر آ جائیے, ہم سے پوچھیے. ہم انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو ضرور جواب دیں گے. اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال نہیں ہے تو ہماری ٹیم کی حوصلہ افزائی کے لیے کم از کم ایک دعائیہ کلمات لازمی کمنٹ کیجئے گا. اس سے ہمارا دل بھی بڑا ہوگا, ہمارا حوصلہ بھی بڑھے گا اور ہمیں آپ کی دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے احوال پر رحم فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی پریشانیاں دکھ تکلیفیں دور فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہماری بے حساب مغفرت فرمائے.
دوستو امید کرتا ہوں میرے آج کے وظائف، میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح اچھی ویڈیوز کے لیے، اچھے وظائف کے لیے میرے چینل نالج پاور کو سبسکرائب ضرور کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔